बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के बाद अब चाइना ने भारत को दे दिया है बड़ा धचका। जी नाज़रीन, पाकिस्तान से शुरू होने वाले सरप्राइजेस जो हैं वो अभी चाइना तक पहुंच गए और चाइना कितना बड़ा सरप्राइज दे सकता है ये आप अंदाजा कर ही सकते हैं। बल्कि नाज़रीन, भारतीय फिल्मों के अंदर वो जो डायलॉग मारते हैं कि तुमने क्या मुझे मंदिर का घंटा समझ रखा है कि जो आता है बजाता चला जाता है। तो नाज़रीन, भारत की मिसाल भी बिल्कुल ऐसी है कि जो आता है इस वक्त वो बजाता चला जा रहा है। और एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई है कि नरेंद्र मोदी के घर पर हमला कर दिया है भारतीय अवाम ने और इस्तीफे का मुतालबा किया जा रहा है। ये तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। भारत को एक के बाद एक सरप्राइज मिल रहा है। जिस तरह से आपने देखा कि कल डोनाल्ड ट्रंप ने मिडल ईस्ट में दौरे के दौरान जिस तरह से बरमला कहा कि मैं जो है वो टिम कुक जो इनके एप्पल के जो मोबाइल फ़ोन के सीईओ हैं उन्हें वाज़ेह तौर पे कह दिया कि आईफोन जो है वो भारत के अंदर नहीं बनेंगे, भारत अपनी इकोनॉमी का खुद ख्याल करे। और उन्होंने कहा कि ये पहले हम चाइना में तुम्हारी जो प्रोडक्शन है उसको बर्दाश्त कर लिया था लेकिन अब भारत में नहीं करेंगे, फौरी तौर पे अपने जो यूनिट्स हैं उनको आप अमेरिका ट्रांसफ़र करें। और उन्होंने कहा कि भारत में ये कबूल नहीं किया जाएगा। तो ये एक वाज़ेह तौर पे नाज़रीन मुआशी तौर पे भारत को बड़ा झटका लगा है और अमेरिका की जानिब से जो अभी नई पॉलिसी उन्होंने लॉन्च की है उसकी तरफ भी इशारा कर रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त अमेरिका की जो क़यादत है वो शदीद तरीन मसाइल के शिकार तो है ही, लेकिन इस वक्त भारत जो है उसको जो धचके लग रहे हैं, यानी अमरीकी सदर जो है वो आपको पता है कि हालिया दिनों में जो जो उन्होंने इक़दाम उठाए, जो जो उन्होंने टैरिफ आयद करने के हवाले से, उसके बाद ये अब मिडल ईस्ट आए हैं तो मिडल ईस्ट से डॉलरों की बरसात हो रही है। अब ये तमाम तर चीज़ें होने के बाद अमेरिका के जो सदर हैं उनको अपने मुल्क में तनकीद का भी काफ़ी ज़्यादा सामना है जो उनकी जानिब से इक़दाम उठाए गए हैं। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जो बड़ी बड़ी अपने तय जो है सुपर पावर्स बनती थी उनको उन्होंने बिल्कुल आईना दिखाया, जैसे कि भारत उसमें सरे फहरिस्त है। भारत समझता था कि अमेरिका जो है वो हमें और पाकिस्तान को बिल्कुल पाकिस्तान को हमारे मुकाबले में किसी खाते में नहीं लिखता। लेकिन वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तानी बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स बनाते हैं और हमें पाकिस्तान और भारत दोनों के साथ ट्रेड करनी है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम मसला कश्मीर को मैं हल करवाना चाहता हूँ। तो नाज़रीन, ये पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि मसला कश्मीर को हल करने के लिए अमरीकी सदर की जानिब से बरमला इजहार किया गया। उसकी वजह एक तो ये है कि दुनिया ताकतवर के साथ खड़ी होती है और अब ताकत का तवाज़ुन बर्रे सगीर के अंदर बदल चुका है। दुनिया को पता चल चुका है बशमूल अमरीका के कि पाकिस्तान एक ज़बरदस्त मुल्क है और उसमें वो कहते हैं ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है। तो खित्ते के अंदर उस मुल्क को जो है वो इग्नोर करना अमेरिका के लिए बिल्कुल भी ये ठीक नहीं है। इसी वजह से उन्होंने हालिया दिनों में जो इक़दाम जो तकरीरें की उसमें पाकिस्तान का ख़ास तौर पे जिक्र किया गया। तो अब नाज़रीन जो अमरीकी पलड़ा है वो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की जानिब झुकने लगा है। भारतीय अब चीख रहे, वो कहते हैं वो देखो कि पाकिस्तान को वो अब भारत के हम पल्ला समझते हैं। पाकिस्तान को अमरीका भारत के हम पल्ला समझता है। तो अब नाज़रीन शायद हम पल्ला नहीं, पाकिस्तान को उससे बेहतर समझने लगा। तो अब जो बड़ी चीज़ भारत के लिए झटका लगा है वो ये है कि पाकिस्तान ने जिस तरह सरप्राइज किया, अब चाइना ने नाज़रीन अरुणाचल प्रदेश के 22 इलाकों के नाम तब्दील कर दिए। 22 इलाकों के अरुणाचल के प्रदेश के नाम जो है वो तब्दील करके उसके अंदर आबादियां तक कायम कर दी हैं और भारत को कहा गया है कि अपना बोरिया बिस्तर समेटो, अरुणाचल प्रदेश हमारा था और हमारा है। लद्दाख के इलाके जो हैं नाज़रीन, वहाँ पे 4000 किलोमीटर का इलाका चाइना ने अपने कब्जे में कर लिया है और चाइना ने वाज़ेह तौर पे भारत को इशारा दे दिया कि अगर कोई हंकी पंकी करने की कोशिश की तो हम तुम्हारे साथ वो करेंगे कि जिसके बारे में तुमने सोचा भी नहीं होगा। अभी तो हमने पाकिस्तान जो है उसके साथ मिलके हल्का सा ट्रेलर दिखाया, लेकिन नाज़रीन आपको ये बताते चलें
کہ نو ڈاؤٹ پاکستان اور چائنا کا بڑا قریبی اتحاد بھی ہے، اور ابھی حالیہ عرصے کے دوران جس طرح اس جنگ میں پاکستان کی فتح پر جو چائنیز میڈیا ہے وہ پاکستان کی جو تعریفیں کر رہا ہے، چائنیز میڈیا کے اوپر جو میمز بھارت کے خلاف شیئر کی جا رہی ہیں، تو اس میں صاف پتہ چل رہا ہے کہ چینی جو ہیں وہ پاکستان کی ان صلاحیتوں سے کس قدر جو ہے وہ مرعوب ہو چکے ہیں۔ اب وہ مزید جس طرح سے ابھی ریسنٹلی ایک چیز سامنے آئی ہے کہ پاکستان کو J-35 جنگی طیارے 6 مہینے پہلے ڈیلیور کیے جا رہے ہیں، پہلے یہ 2026 میں، اب یہ ابھی جو ہے وہ ڈیلیور کرنے کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے اور اعلان کر دیا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی جو J-35 جنگی طیارے ہیں ان کے اندر جو نئی چیزیں انٹیگریٹ کی جا رہی ہیں وہ ایسی خوفناک ہیں کہ بھارت تو بھول ہی جائے کہ وہ پاکستان پہ دوبارہ کبھی اٹیک کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آج ایک اور بڑی عجیب و غریب صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے گھر پر حملہ ہوا ہے۔ جو ہندو اور دیگر اس میں ڈیفینیٹلی ان کے اپنی جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ زیادہ ہیں، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ہاتھوں تم نے جنگ لگوا کے یا جو ہیرو گیری کرنے کے چکر میں پاکستان سے تم نے مار کھا کے بھارتیوں کو منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ پوری دنیا کے اندر تھو ہو رہی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ ہم کاؤنٹر کرتے کرتے پاگل ہو گئے، لیکن کوئی بندہ نہیں مان رہا۔ ناظرین کل ایک امریکن تجزیہ نگار جب وہ بات کر رہی تھیں اور وہ ایک ڈپلومیٹ بھی ہیں امریکن، تو انٹرویو کے دوران جب انہیں کہا گیا جی کہ بھارت جو ہے اس نے پاکستان کے طیارے گرائے ہیں تو یہ کیا وہ کیا تو کیا کہیں گے، تو اس نے کہا سب بکواس۔ انگلش میں تھی، انگلش میں انٹرویو تھا، لیکن اس نے کہا بکواس، دیر از نو ایویڈنس، کوئی بھی کسی قسم کا ابھی تک انہوں نے پروو نہیں دیا۔ پہلے انہوں نے جب 2019 میں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے پاکستان کے F-16 طیارہ مار گرایا، اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں تھا۔ اب جو ہے وہ بھارت کہہ رہے جی کہ ہم نے طیارے مار گرائے لیکن ہم جو ہے وہ اس کا ملبہ نہیں دکھا سکتے کسی وجہ سے۔ اب پاکستان تو کھل کھلا کے سارا کوئی بتا رہا ہے، تمہارے اپنے ملک کے اندر جو جہاز تمہارے گرے رافیل سمیت ان کی تباہی کے بارے میں پوری دنیا بات کر رہی ہے، تو پاکستان کے جنگی طیاروں کی تباہی کے بارے میں کون سی بات، کوئی پروف ہی نہیں ہے نا۔ اب جو ہے بھارت ناظرین اس حد تک گندا ہو چکا ہے، مودی سرکار اتنی گندی ہو گئی ہے کہ پارلیمنٹ میں سامنے بٹھا کے بھگو کے لتر مارے جا رہے ہیں، اور آگے جو بھارتی عوام ہے وہ بہت آپ کو پتا کہ بھارتی تو کرکٹ میچ کو لے کر پاگل ہو جاتے ہیں، پاکستان سے ایک میچ ہار جاؤ تو وہ کیا سے کیا کر دیتے ہیں۔ ابھی انہوں نے ریسنٹلی کیا کیا، کرنل صوفیہ قریشی ہے اس کے گھر کے اوپر حملہ کیا، اس کے بعد وکرم مسری جو کہ وزیر خارجہ ہے اس نے جنگ بندی کا اعلان کیا، اس کے اوپر اٹیک انہوں نے کر دیا۔ یہ مطلب بڑی اگریسو قسم کی نیشن ہے، تو چیز ان سے ہار تو برداشت ہوتی نہیں ہے نا۔ تو اب جو ہے وہ سپورٹس کا میدان ہو یا چاہے سیاست کا میدان، سیاست کے میدان میں انہوں نے مودی کو تیسری بار جو ہے وہ پرائم منسٹر بنایا، لیکن ناظرین اب جو صورتحال وہاں پہ بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ مودی سرکار جو ہے وہ اب اس سے استعفیٰ طلب کیا جا رہا ہے۔ حملہ کیا گیا ہے نریندر مودی کے گھر پہ، اور یہ بہت غیر معمولی ہے ناظرین کہ وہ بندہ کتنا مقبول تھا بھارت کے اندر کہ تیسری مرتبہ اس کو الیکٹ کیا گیا، لیکن اب وہ اتنا غیر مقبول پاکستان سے جوتے کھانے کے بعد ہو چکا ہے کہ پورا بھارت اس پہ تھو بھی کر رہا ہے اور حملے کر رہا ہے۔ ناظرین کوئی بھی ان کے جھوٹ کو اس وقت برداشت نہیں کر رہا۔ اگر وہ کہیں جی کہ ہم نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اگر کامیابی ہے تو پھر آپ لوگوں کے چہرے کیوں اترے ہوئے ہیں، آپ کہ ہاں جشن کیوں نہیں منایا جا رہا، پاکستان کیوں جشن منا رہا ہے، تم کیوں نہیں منا رہے؟ تو یہ بڑے بڑے سوالات اس وقت پوچھے جا رہے ہیں۔ سنجیدہ کمیونٹی جو انڈیا کی ہے وہ پہلے بھی یہ کہتی تھی کہ مودی سرکار کے دور میں ہی ہمیشہ بڑے بڑے ایونٹس ہوئے ہیں، جیسے کہ بھارت کے اوپر جو اٹیکس ہوئے ہیں، یعنی فالس فلیگ آپریشن کرنے میں مودی سرکار جو ہے وہ سب سے آگے ہوتی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔